कपड़ा खरीदेगा फारबिसगंज अररिया में जाकर के, नेपाल में कपड़ा खरीदेगा, रेमंड का कपड़ा। जिस नमाज के लिए कपड़ा खरीद रहा है वो नमाज का तरीके मालूम नहीं उसको। भाई कब हाथ उठाना है कब छोड़ना, जायद 6 तकबीरें हैं, हाथ उठाना है छोड़ना है, हाथ उठाना है छोड़ना, फिर बांधना है। तो बेचारा नमाज तो पढ़ता है लेकिन पड़ोसी को देख के नमाज पढ़ता, तो उठे लो भैया हाथ। कितने नौजवानों को पता नहीं है, ईदैन की नमाज हम पढ़ते हैं, ईद उल फित्र की नमाज पढ़ते हैं, ईद उल अजहा की नमाज पढ़ते हैं, कब हाथ उठाना है कब बांधना है कब छोड़ना है उसको पते नहीं, लेकिन नमाज पढ़ता बेचारा मजबूरी। बहुत सारी कमियां हैं मेरे नौजवानों, मेरे बच्चों, दीन सीखो। अच्छा एक बात बताइए हमको, एक बात हमको बताइए, मदरसे ना हो मकतब ना हो, बच्चे आलिम ना बने, हाफिज ना बने, मुफ्ती ना बने, मुहद्दिस ना बने, तो आप जब मरिएगा तो जनाजा कौन पढ़ेगा? फिर वही होगा, पाँव में रस्सी लगाएगा, ले जाके घसीट के कब्र में डाल देगा। अरे यही ना होगा भाई। भाई जब बनेंगे नहीं, तैयार नहीं होंगे, तो आप जब मरिएगा तो जनाजा कौन पढ़ाएगा? वकील साहब, इंजीनियर साहब, डॉक्टर साहब। अब इसी बच्चा, ये बच्चा 4-5 साल का हो गया, अब इस बच्चे को तालीम देना है, तो तालीम जो देना है तो कहां देना है? कॉन्वेंट में, इंग्लिश मीडियम स्कूल। बहुत सारे लोग चाहते हैं, बोलो तोर बच्चा कहां पर है? जाओ बोलो हमरो बच्चा अररिया इंग्लिश मीडियम स्कूल में सीखे हो, 5,000 तक का महीना खर्चा करें। हाँ, शौक से पढ़ाइए। देखिए हम मना नहीं कर रहे हैं कि अपने बच्चे को इंग्लिश मत पढ़ाइए, हम ये कहते हैं कि मेरा बच्चा इंग्लिश भी पढ़ेगा, हिंदी भी पढ़ेगा, संस्कृत भी पढ़ेगा, ज्योग्राफी भी पढ़ेगा, बंगला भी पढ़ेगा, मराठा भी पढ़ेगा, पंजाबी भी पढ़ेगा, मेरा बच्चा दुनिया का हर भाषा पढ़ेगा। लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरा बच्चा दुनिया का हर भाषा से पहले जो पढ़ेगा वो अल्लाह का कुरान पढ़ेगा, अल्लाह का कुरान पढ़ेगा। नौजवानों, अल्लाह का कुरान, पहले अपने बच्चे को कुरान पढ़ा लीजिए, कुरान पढ़ा लीजिए, फिर अगर आप चाहते हैं नहीं बच्चा इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, प्रोफेसर, इसलिए कि हमारी कौम को डॉक्टर की भी जरूरत है, प्रोफेसर की भी जरूरत है, मास्टर की भी जरूरत है, बड़ा बाबू साइंसदान की भी जरूरत है, लेकिन दुनियावी पढ़ाई के चक्कर में बच्चे को कुरान ना पढ़ाना ये जुल्म है, ये नादानी है, बेवकूफी है कि मुसलमान हो और कुरान पढ़ना ना जानता। इंशाल्लाह अपने बच्चों को कुरान पढ़ाएंगे मेरे भाई। गौर करें। अच्छा देखिए सबसे बड़ी बात यह है, आप उलमा से कहां से भागिएगा? उलमा की गीबत करना। एक बात याद रखिएगा, मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिसने किसी आलिम की गीबत की, गीबत चुगली जानते हैं ना, गीबत की, उसको मौत के वक्त में कलमा नसीब नहीं होगा। अल्लाह, मौत के वक्त में कलमा नसीब नहीं होगा। अरे आलिम को गाली देना, उनको जलील करना, ये तो बहुत बड़ा अजाब है। किसी आलिम की अगर आपने गीबत कर दी, हो ऐसा है मौलवी साहब, ऐसा है ऐसा है, मौत के वक्त कलमा नसीब नहीं। इंशाल्लाह तौबा करेंगे, तौबा करेंगे भाई इंशाल्लाह। बोलो अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह मेरी तौबा। उलमा की कदर करो, कसम खुदा की अल्लाह तौफीक देते, इनकी दुआएं लो, इनकी खिदमत करके इनकी जूतियों को सीधी करो, अल्लाह तकदीर बदल देगा। अपने अमल से अगर आप जन्नत में चले भी गए। अच्छा ये देखिएगा, मैं ये चाहता हूं कि आप उलमा से कहां से भागेंगे? इनसे भागने का रास्ता है कहीं, अगर आप जन्नत में भी चले गए ना, वहां भी आलिम की जरूरत पड़ेगी। हुजूर की हदीस है, जन्नत में भी आलिम की, अरे बोले ना भाई, जरूरत पड़ेगी, वहां भी जरूरत है मौलवी साहब की। ढूंढते हैं फिर वो मौलवी साहब कहां गए जी। तो दुनिया में तो गीबत करते रहे मौलवी साहब का, अब जन्नत में कहां ढूंढ रहे हैं? वहां भी पूछना पड़ेगा आलिम साहब से जाकर, मुफ्ती साहब से, कि हजरत ये अल्लाह ने कहा है कि सारी नेमतें तो मिल गई, अब वो क्यों, कौन सी नेमत बाकी है जो अल्लाह कहता है कि अभी बाकी है? तो या अल्लाह हम तो जानते नहीं, तो जाओ अपने आलिम से पूछो, अपने उलमा से पूछो। अल्लाह कहेगा अपने उलमा से पूछो कौन सी नेमत बाकी है जन्नत। ढूंढते फिरोगे जन्नत। इसलिए अपने उलमा की कदर कीजिए, इनका इकराम कीजिए, इनकी दुआएं लीजिए, अल्लाह की कोशिश कीजिए कि इनका कदम मेरे दरवाजे पे आ जाए, इनका कदम मेरे घर पे पड़ जाए। आलिम का कदम घर पे पड़ गया, अल्लाह बरकत ही बरकत अता फरमाए।
یہاں تو ہوتا کیا ہے، دروازے میں بیٹھا ہے گھر والا، دیکھے جو مول صاحب سائیکل لگا بیچے چندہ کے لیے، سر سے گھر گزرے، اپنا بیٹا کو بولے گا بیٹا جو دروازہ میں جو پوچھو نا ابا کہاں سے کہو، بول دے کھیت چلو جی۔ اس سے بڑا بدنصیب اور کون ہوگا، اس سے بڑا بدنصیب اور کون ہوگا جو ایک عالم ان کے دروازے پہ چل کر آئے، اللہ اکبر کبیرہ، اس کا پیسہ اس کا مال کو اللہ کے بینک میں جمع کروانے کے لیے آیا ہے، یہ ان کا احسان ہے۔ آپ چندہ دے کر احسان نہیں کیے، یہ ان کا احسان ہے جو آپ کا پیسہ وہ اللہ کے بینک میں جمع کروا رہا ہے، آپ کا پیسہ وہ اللہ کے خزانے میں جمع کروا رہا ہے، یہ ان کا شکر گزار آپ کو ہونا چاہیے کہ حضرت آپ چل کر میرے گھر پر آئے، الحمدللہ آپ کا شکریہ ہے، آپ تشریف رکھیں، میں آپ کو کہاں بیٹھاؤں، اگر پلکوں پہ جگہ ہوتی تو میں آپ کو پلکوں پہ جگہ دے دیتا، یہ نہیں کہ گھر چھوڑ کر بھاگ جائے۔ بچہ پیدا ہوا گھر کے اندر میں، بچہ پیدا ہوا، اب میں بتاتا چاہتا ہوں کہ علماء سے کہاں کہاں سے بھاگیں گے آپ، علماء کی ضرورت کہاں کہاں ہے، مولوی صاحب کی ضرورت کہاں کہاں ہے، قاری صاحب کی ضرورت کہاں کہاں، امام صاحب کی ضرورت کہاں کہاں۔ بچہ پیدا ہوا، کس کو اب کیا کیجئے گا، بولیے نا بھائی، حضرت ان لوگ پوچھتے ہیں نا کس کو بلائیے گا، ارے بولے نا بھائی کس کو بلائیے گا، کہا ہے بلائیے گا مولوی صاحب کو، کہا ہے آپ نہیں دے سکتے ہیں، بچہ پیدا آپ کا ہوا، آجان مولوی صاحب دیکھا بھائی آپ کو بھی سیکھنا چاہیے نا، اچھا ٹھیک ہے حضرت کو بلائے، مولوی صاحب آ گئے، اذان دے دیے، دائیں کان میں اذان پکارے، بائیں کان میں تکبیر پکاری، اچھا ٹھیک ہے اب اس بچے کا نام رکھنا ہے، نام کون رکھے گا، دادا، ارے بولو نا بھائی، دادا رکھے گا، دادا رکھیں گے تو پھر وہی نام ہوگا، ایسا ہی نام ہوگا، ایسا ویسا نام ہوگا جس نام کا لغت میں معنی نہیں ملے، ایسا نام۔ ایک بچہ خدمت کر رہا تھا، 13-14 سال کا بچہ تھا، تو میں نے کہا کہ بیٹا بہت اچھی خدمت تم نے کر دی، میری دعا تمہارے ساتھ ہے، اے بیٹا تو نام کیجیے رے، بولے نہیں بولو، بولے کیا ہے بولنا، کیا نام ہے، بولا حضرت شرم آتی ہے نام بولنے میں، ہم نے کہا اللہ کا بندہ نام بتانے بھی کہیں شرم آتی ہے، بول کی نام جو، بولا ہمارا نام چکا پھٹکن، توبہ پھٹکن کس نے رکھا، بولا ہمار دادو رکھل کر ہے، تو تور دادو کا نام کی رہے ہو رہے، بولا ہمار دادو کا نام رہے لٹکن۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے کہ اپنے بچوں کے اچھے نام رکھو، نام کا ذات پر اثر ہوتا ہے۔ اب یہی بچہ کا نام اگر دادا میاں سے نانا میاں سے رکھوائیں گے تو ایسے ہی نام ہوگا، اب پہلے کا نام ایسے ہی تھا، بہت ساری بات ہے۔ اب دیکھیے نا، بچہ اگر جمعہ کو پیدا ہوا جمن میاں، سنیچر کو پیدا ہوا سنیچر، اتوار کو پیدا ہوا اتواری، سوموار کو پیدا ہوا سومواری، منگل کو بچہ پیدا ہو گیا تو منگرو نام رکھ دیا، بدھ کو بچہ پیدا ہوا بولے اس کا نام فائنل نام رکھ دو بدھوا۔ اب جس بچے کا نام بدھوا ہوگا اس کا کام وہ بدھوا ہوگا۔ اس لیے اپنے علماء سے رجوع ہو، علماء سے تعلق بناؤ، علماء سے قریب ہو جاؤ۔ ہاں انشاءاللہ آج ہے انشاءاللہ، اس لیے علماء کے قریب ہو، علماء سے تعلق بناؤ تاکہ دین کی باتیں سمجھنے میں آسانی ہو، دین کی باتوں کو جان سکو۔